أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئے ہم قرآن مجید پارہ نمبر 2 سورۃ البقرہ آیت نمبر 225 سے 227 تک کی مشق کرتے ہیں۔ لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. لام زبر الف لا یا پیش یو لا یو حمزہ زبر الف آ لا یو آخازر خی لا یو آخی دال پہذو لا یو آخذو کاف پیش کو میم پیش لام مل لا یؤاخذکم لام کر زبر لا ہا پیشو لا یؤاخذکم اللہ بازر لام باللام زبر قین لاغ باللغ وازروی باللغوی فازر یا فی الف زبر یا ای میم زبر الف ما ایمان انزرنی ایمانی کاف پیش میم کم ایمانکم واو زبر والام کھڑی زبر لا ولا کاف زیر یا کی ولا کی یا پیش یو حمزہ زبر الف آ ولا کی یو آ خازر خی ذال پہدو یو آخذو کاف پیش میم کم یو آخذکم بازر بھی میم زبر الف ما بھی ما کاف زبر کا سین زبر سا کا سبا زبر تابت کا سبت قاف پیش کو لام پیش والو قلوب با پیش بو قلوب کاف پیش میم کم قلوبکم واو زبر لام وال لام کھڑی زبر لا واللہ پیش ہو واللہ غین زبر غافا پیش وافو غفو رادو پیشن غفورن ہا زبر ہا لام زیر یا لی حلیمیم دو پیشمن حلیمن لام زیر لام للام زبر لا للہ دال زیر یا دی للذین زبرنا للذین یا پیش حمزہ یو لام پیش والو یؤلون زبرنا یؤلونا میم زیر نون من نون زیر نی منی سین زبر الف سا من نسا حمزہ زیر ای من نسائی حاضر ممہم من نسائہم تا زبر تا را زبر با رب ترب با پیشبو ترب سواد پیشو تربسو الف زبر را اربع زبر با اربع عین زبر آ اربع تا زر تی اربعتی
अलिफ ज़बर शीन अश हा पेश हु अशहु रा दो ज़र्रिन अशहुरिन फा ज़बर फा अलिफ ज़ेन नून इन फ़इन फा ज़बर अलिफ फा हमज़ा पेश हुआ उ फ़इन फा उ फा ज़बर फा अलिफ ज़ेन नून इन फ़इन नून ज़बर लाम नल फ़इन्नल लाम खड़ी ज़बर ला फ़इन्नल्लाह ज़बर हा फ़इन्नल्लाह गैन ज़बर गा फा पेश हुआ फू गफूर रा पेश रा रुर गफूरुर रा ज़बर रा हाज़िर या ही रहीमिन दो पेशमुन रहीमुन वाव ज़बर वा अलिफ ज़ेन नून इन व इन आइन ज़बर आज़ा ज़बर ज़ा आज़ा मीम पेश तोमुत अज़मुत तो ज़बर तो लाम ज़बर अलिफ ला अज़मुत तला काफ ज़बर का अज़मुत तला का फा ज़बर फा अलिफ ज़ेन नून इन फ़इन नून ज़बर लाम नल फ़इन्नल लाम खड़ी ज़बर ला फ़इन्नल्लाह हा ज़बर हा फ़इन्नल्लाह सीन ज़बर सा मीम ज़ेरिया मी समी आइन दो पेश उन समीउन आइन ज़बर आ लाम ज़ेरिया ली अली मीम दो पेश मुन अलीमुन ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़्वि फ़ी ऐमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा कसबत क़ुलूबुकुम वल्लाहु गफ़ूरुन हलीम लिल्लज़ीना युअलूना मिन निसाइहिम तरब्बुसु अर्बअति अशहुर फ़इन फ़ाऊ फ़इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम व इन अज़मुत तलाक़ा फ़इन्नल्लाहा समीउन अलीम ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़्वि फ़ी ऐमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा कसबत क़ुलूबुकुम वल्लाहु गफ़ूरुन हलीम लिल्लज़ीना युअलूना मिन निसाइहिम तरब्बुसु अर्बअति अशहुर फ़इन फ़ाऊ फ़इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम व इन अज़मुत तलाक़ा फ़इन्नल्लाहा समीउन अलीम। आए हम इन आयतों की तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़्वि फ़ी ऐमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा कसबत क़ुलूबुकुम वल्लाहु गफ़ूरुन हलीम लिल्लज़ीना युअलूना मिन निसाइहिम तरब्बुसु अर्बअति अशहुर फ़इन फ़ाऊ फ़इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम व इन अज़मुत तलाक़ फ़इन्नल्लाहा समीउन अलीम ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़्वि फ़ी ऐमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा कसबत क़ुलूबुकुम वल्लाहु गफ़ूरुन हलीम लिल्लज़ीना युअलूना मिन निसाइहिम तरब्बुसु अर्बअति अशहुर फ़इन फ़ाऊ फ़इन्नल्लाहा
اللہ غفور رحیم وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں ہم اگلا سبق پیش کریں گے۔